अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है व्यूअर्स? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, बात होंगे, ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। तो आज हम कल हमने 70 टू 80 तक आयात जो है वो रीड की थी, उनकी किरात की थी। तो चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या रब्बि ज़िदनी इल्मा, या रब्बि ज़िदनी इल्मा, या रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बला मन कसब सय्यिअतन व अहातत बिही खतीअतुहु फउलाइका अस्हाबुन नारी हुम फीहा खालिदून। वल्लज़ीन आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति उलाइका अस्हाबुल जन्नति हुम फीहा खालिदून। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़ बनी इसराईल ला तअबुदून इल्लल्लाह वबिलवालिदैनि इहसाना वज़िल क़ुरबा वल्यतामा वल्मसाकीन वक़ूलू लिन्नासि हुस्नन वअक़ीमुस्सलाह वआतुज़्ज़काह सुम्म तवल्लैतुम इल्ला क़लीलन मिनकुम वअंतुम मुअरिदून। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम ला तस्फ़िकून दिमाअकुम वला तुख़रिजून अनफुसकुम मिन दियारिकुम सुम्मा अक़ररतुम वअंतुम तशहदून। ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وكفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين صدق الله العظीम। माशाल्लाह आज के लिए इतना ही काफ़ी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट आयत के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।